27 रमदान को मुसलमान दुनिया भर में लैलतुल क़द्र के तौर पर याद करते हैं। ये रात कुरान करीम में शब-ए क़द्र के नाम से ज़िक्र हुई है और इसका मकाम इतना अजीम है कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये रात हज़ारों महीनों से बेहतर है। लैलतुल क़द्र की रात का असल मकसद मुसलमानों को दुआ, मग़फ़िरत और तक़दीर की तब्दीली का मौका देना है। इस रात अल्लाह ताला अपने बंदे की इबादत और दुआओं को ऐसे कबूल फरमाते हैं जैसे हज़ारों सालों की इबादत और रूहानी अमल कबील हों। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रात को बहुत ज़्यादा इबादत और तिलावत कुरान में गुजारा। आपने अपनी उम्मत को भी इस रात की अहमियत समझाई और फरमाया, जो भी मुसलमान ईमान और यकीन के साथ लैलतुल क़द्र की रात में दुआ करे, अल्लाह ताला उसकी हर दुआ कबूल फरमाता है और उसकी तकदीर में बेहतरी लाता है। लैलतुल क़द्र सिर्फ एक रात नहीं बल्कि अल्लाह ताला की रहमत और बरकत का ज़रिया है। इस रात का जिक्र कुरान में सूरह अल क़द्र में आया है, जहां फरमाया गया कि अल्लाह ताला ने ये रात नाजिल की ताकि इंसानों की रूहानी क़ुव्वत बढ़ सके और दुनिया के हर गम से उनको निकाल सके। मुसलमानों के लिए ये रात सिर्फ इबादत और तिलावत का वक्त नहीं बल्कि अपने दिल को साफ करने, अपनी तकदीर को अल्लाह ताला के हवाले करने और रूहानी बरकत हासिल करने का मौका भी है। इस रात के बारे में समझना ज़रूरी है कि दुआ, इस्तिग़फ़ार और ज़िक्र का अमल हमेशा पूरे दिल और ईमान के साथ होना चाहिए ताकि अल्लाह ताला की रहमत और बरकत का असर हमेशा इंसान के जीवन में नज़र आए। लैलतुल क़द्र की रात का माहौल बहुत ही रूहानी और पुरसुकून होता है। मुसलमान इस रात में अपनी रूह को अल्लाह ताला के करीब ले जाते हैं। मसाजिद, घर और हर जगह में दुआ, तिलावत कुरान और ज़िक्र का सिलसिला शुरू हो जाता है। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रात को अपनी उम्मत के लिए मिसाल बनाते हुए गैर मामूली इबादत करते। आपने रात के अक्सर लम्हे नमाज, कुरान की तिलावत और अल्लाह ताला से मग़फ़िरत मांगते हुए गुजारे। आपने फरमाया, जो भी मुसलमान इस रात में ईमान के साथ अल्लाह ताला से दुआ करे और अपने गुनाहों के लिए मग़फ़िरत मांगे, अल्लाह ताला उसकी तकदीर में बेहतरी और बरकत फरमाता है। लैलतुल क़द्र की रात में रूहानी क़ुव्वत और असर इतना गहरा होता है कि जो बंदा दिल से अल्लाह ताला के सामने रुकता है, उसकी हर ख्वाहिश और दुआ का असर बढ़ा दिया जाता है। इस रात का हर पल इबादत और ज़िक्र में गुजारना हज़ारों सालों की इबादत के बराबर माना जाता है। मसाजिद में लोग तरावीह और क़ियामुल लैल में मशगूल रहते हैं। घर के कोने में भी मुसलमान अपने दिल और रूह को साफ़ करने के लिए अल्लाह ताला से मग़फ़िरत और रहमत मांगते हैं। इस रात का हर लफ्ज़, हर दुआ और हर तिलावत एक रूहानी नूर की तरह इंसान के दिल को रोशन करता है। हज़रत आयशा रदियल्लाहु अन्हा ने फरमाया, मैं नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछती, या रसूल अल्लाह, अगर मुझे मालूम हो कि लैलतुल क़द्र का दिन या रात कब है तो मैं पूरी रात इबादत में गुजारती। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 21, 23, 25, 27 या 29 रमदान में से एक रात लैलतुल क़द्र है, उसको तलाश करो और दुआ में मशगूल रहो। ये रात सिर्फ इबादत की रात नहीं है बल्कि तकदीर बदलने और अल्लाह ताला की रहमत हासिल करने की रात है। हर मुसलमान के लिए ये मौका बहुत कीमती है। लैलतुल क़द्र के रूहानी असर को समझना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। ये रात इतनी अजीम है कि जो बंदा इस रात को ईमान और यकीन के साथ गुजारता है, उसके हर अमल का सवाब हज़ारों सालों के बराबर होता है। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रात में अपनी उम्मत के लिए मिसाल बनाते हुए पूरी रात इबादत, तिलावत कुरान और दुआ में गुजारा करते। आपने फरमाया, जो मुसलमान लैलतुल क़द्र की रात अल्लाह ताला से दुआ करे और अपने गुनाहों के लिए मग़फ़िरत मांगे, अल्लाह ताला उसके लिए रोशनी, बरकत और आसान रास्ते का इंतज़ाम फरमाता है। इस रात का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि तकदीर भी अल्लाह ताला के करीब होने के साथ तब्दील हो सकती है। मुसलमान इस रात में अपनी रूह को अल्लाह ताला के सामने साफ़ करते हैं, अपनी गलतियों और गुनाहों का इकरार करते हैं और अल्लाह ताला से रहमत और मग़फ़िरत मांगते हैं। मसाजिद और घरों में लोग क़ियामुल लैल और तरावीह में मशगूल होते हैं।
ہر مسلمان اپنی دعا میں اللہ تعالیٰ سے اپنی زندگی، اپنے پریوار اور اپنے ایمان کے لیے برکت مانگتا ہے۔ ہر لفظ، ہر دعا، ہر تلاوت ایک روحانی نور کی طرح دل کو روشن کرتی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا، میں نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتی، یا رسول اللہ، اگر مجھے معلوم ہو کہ لیلۃ القدر کا دن کب ہے تو میں پوری رات عبادت میں گزارتی۔ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 21، 23، 25، 27 یا 29 رمضان میں سے ایک رات لیلۃ القدر ہے، تلاش کرو اور اللہ تعالیٰ کی رحمت اور مغفرت مانگتے رہو۔ لیلۃ القدر صرف ایک رات نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ رابطہ اور روحانی قوت کا ذریعہ ہے۔ ہر مسلمان کو اس رات کا فائدہ اٹھانا چاہیے اور اپنی دعاؤں، عبادت اور روحانی عمل کے ذریعے اپنی زندگی میں برکت اور قدرتی اثر لانا چاہیے۔ لیلۃ القدر کی رات مسلمانوں کے لیے ایک روحانی سفر اور برکت کا ذریعہ ہے۔ اس رات میں عبادت، تلاوت قرآن، دعا اور استغفار کا عمل بہت افضل مانا گیا ہے۔ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو اس رات کے عمل اور فضیلت کا تفصیلی پیغام دیا۔ اس رات میں سب سے افضل عمل قیام اللیل ہے، جس میں مسلمان پوری رات اللہ تعالیٰ کے سامنے رک کر دعا، تلاوت قرآن اور ذکر میں مشغول رہتے ہیں۔ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مسلمان لیلۃ القدر کی رات اللہ تعالیٰ کی خدمت اور عبادت میں گزارتا ہے، اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور اس کی تقدیر میں برکت آتی ہے۔ مساجد میں لوگ اس رات میں پورے دل اور ایمان کے ساتھ عبادت کرتے ہیں۔ گھر میں بھی مسلمان اپنے کونے میں اللہ تعالیٰ سے دعا اور مغفرت مانگتے ہیں۔ ہر مسلمان کی دعا اور عبادت روحانی نور اور سکون کا سبب بن جاتی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا کہ میں نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتی، یا رسول اللہ، لیلۃ القدر کا معلوم کرنے کا کوئی طریقہ؟ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس رات میں رات کا سکون، روشنی اور دل میں ایمان کا احساس ہوتا ہے۔ جو بندہ اس رات عبادت میں گزارتا ہے، اس کے لیے ہزاروں سالوں کی عبادت کے ثواب کا حساب کیا جاتا ہے۔ اس رات کا سب سے بڑا پیغام یہ ہے کہ ہر مسلمان کو اپنے گناہوں کے لیے مغفرت مانگنی چاہیے، اپنی تقدیر کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کرنا چاہیے اور اپنی زندگی میں روحانی قوت اور برکت لانا چاہیے۔ لیلۃ القدر ہمیشہ مسلمان کے لیے ایک روحانی نور، دعا اور برکت کی رات ہے، جو ان کی زندگی میں سکون اور قدرتی اثر لاتی ہے۔ لیلۃ القدر کی رات مسلمانوں کے لیے صرف ایک روحانی رات نہیں بلکہ دعا، مغفرت اور تقدیر کو بہتر بنانے کا عظیم ذریعہ ہے۔ یہ رات ہر مسلمان کے لیے ایک موقع ہے کہ وہ اپنی زندگی، اپنی روح اور اپنے گناہوں کا حساب کرے اور اللہ تعالیٰ سے رحمت اور برکت مانگے۔ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لیلۃ القدر میں اپنی امت کے لیے مثال پیش کی۔ آپ نے پوری رات عبادت، تلاوت قرآن اور دعا میں گزاری اور ہر مسلمان کو فرمایا کہ جو مسلمان اس رات میں ایمان اور یقین کے ساتھ دعا کرے، اللہ تعالیٰ اس کی ہر دعا قبول فرماتا ہے اور اس کی تقدیر میں بہتری لاتا ہے۔ اس رات کی اہمیت ہر مسلمان کے لیے بہت گہری ہے۔ روحانی نوریت، لیلۃ القدر کی رات انسان کے دل اور روح کو روشن کر دیتی ہے۔ مغفرت کا فائدہ، اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے گناہ معاف فرماتے ہیں اور روحانی صفائی کا موقع دیتے ہیں۔ تقدیر میں بہتری، اس رات میں کی گئی دعاؤں اور عبادت سے انسان کی تقدیر میں اثر آتا ہے۔ ایمان کا مضبوطی، روحانی عمل اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ انسان کے ایمان کو مضبوط بناتا ہے۔ ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ اس رات کو پوری شدت، ایمان اور یقین کے ساتھ گزارے۔ مساجد، گھر اور کونے میں چاہے کوئی بھی ہو، تلاوت قرآن، قیام اللیل اور دعا میں مشغول ہو۔ اس رات کا ہر پل ہزاروں سالوں کے عمل کے برابر ہے۔ لیلۃ القدر ہمیشہ یاد دلاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اور برکت ہمیشہ قریب ہے، اور جو بندہ پورے دل اور ایمان کے ساتھ دعا کرتا ہے، اس کا ہر غم دور ہو جاتا ہے اور زندگی میں سکون اور روحانی نور آتا ہے۔ یہ تھی لیلۃ القدر کی مکمل کہانی اور اس کا روحانی سبق، ایک رات جو ہزاروں سالوں سے بہتر ہے اور ہر مسلمان کے لیے رحمت، دعا اور تقدیر بدلنے کا موقع ہے۔